दोस्तों, जब समुंदर में तूफान आता है तो बड़े से बड़ा जहाज डूब जाता है, ऊंची से ऊंची इमारतें गिर जाती है और छोटे से छोटे घर पानी में बह जाते हैं। पानी का सैलाब किसी को नहीं छोड़ता, लेकिन मुंबई के समुंदर के बीच एक ऐसी दरगाह मौजूद है जो सदियों से तूफानों के बीच खड़ी है। लहरें उससे टकराती है, रास्ता पानी में डूब जाता है, पूरा शहर रेड अलर्ट पर होता है, लेकिन उस दरगाह के अंदर आज तक समुंदर का पानी नहीं पहुंचता। हम बात कर रहे हैं मुंबई के मशहूर हाजी अली दरगाह की, और आज हम जानेंगे कि आखिर ये दरगाह क्यों नहीं डूबती, कौन थे बाबा हाजी अली, इतिहास क्या कहता है, और आज भी वहाँ कौन सी ऐसी बातें होती है जिन्हें लोग करामात कहते हैं। मुंबई के वर्ली के पास अरब सागर के बीच एक छोटा सा टापू है। उसी टापू पर बनी है हाजी अली की दरगाह। वहां पहुंचने के लिए लगभग आधा किलोमीटर लंबा रास्ता है जो सिर्फ लो टाइड में दिखाई देता है। जब समुंदर का पानी बढ़ता है तो पूरा रास्ता पानी में डूब जाता है और दरगाह चारों तरफ से समुंदर में घिर जाती है, और जब पानी कम होता है तो लोग पैदल चलकर दरगाह तक जाते हैं। यही वजह है कि पहली बार देखने वाला इंसान हैरान रह जाता है कि समुंदर के बीच ऐसी इमारत कैसे खड़ी है। हाजी अली दरगाह आज की नहीं बल्कि लगभग 600 साल पुरानी है। इसका कंस्ट्रक्शन सन 1441 के आसपास किया गया था, और ये दरगाह एक सूफी बुजुर्ग पीर हाजी अली शाह बुखारी की मज़ार है, जो असल में उज़्बेकिस्तान के बुखारा शहर के रहने वाले थे और एक बहुत अमीर ताजिर थे। लेकिन बाद में उन्होंने अपनी सारी दौलत छोड़कर फ़कीरी ज़िंदगी अपना ली और अल्लाह के रास्ते पर चल पड़े। उन्होंने हज भी किया, इसलिए उनके नाम के आगे हाजी लगा। फिर वो दुनिया के कई इलाकों में घूमते हुए हिंदुस्तान पहुँचे और आखिर में मुंबई के इस इलाके में रहने लगे। उस वक्त मुंबई आज जैसा बड़ा शहर नहीं था, बल्कि छोटे छोटे टापू थे, मछुआरे रहते थे और चारों तरफ समुंदर ही समुंदर था। हाजी अली ने यहीं रहकर लोगों को इंसानियत, मदद, सादगी और अल्लाह की इबादत का रास्ता बताया। धीरे धीरे लोग उनसे मोहब्बत करने लगे और दूर दूर से लोग उनसे मिलने आने लगे। लेकिन हाजी अली की कहानी का सबसे हैरान कर देने वाला हिस्सा उनकी वफ़ात के बाद शुरू होता है। रिवायत के मुताबिक जब उनकी मौत का वक्त आया तो उन्होंने अपने चाहने वालों से कहा कि मुझे ज़मीन में दफन मत करना, बल्कि मेरे कफन को समुंदर में छोड़ देना, और जहां मेरा कफन किनारे लग जाए वहीं मेरी कब्र बनाना। उनके चाहने वालों ने ऐसा ही किया, और कहा जाता है कि उनका ताबूत समुंदर में तैरता हुआ इसी जगह आकर रुक गया जहां आज उनकी दरगाह मौजूद है, और बाद में वही उनकी मज़ार बनाई गई। यही वजह है कि हाजी अली दरगाह ज़मीन पर नहीं बल्कि समुंदर के बीच चट्टानों पर बनी हुई है, और यही वजह है कि ये दरगाह दुनिया की सबसे अलग दरगाहों में से एक मानी जाती है। अब यहाँ एक सवाल उठता है, आखिर इतनी पुरानी इमारत, चारों तरफ खारा पानी, तूफ़ान, तेज़ हवाएं, ऊंची लहरें, फिर भी ये दरगाह कैसे खड़ी है? इसका जवाब कुछ लोग करामात में ढूंढते हैं और कुछ लोग इंजीनियरिंग में, क्योंकि ये दरगाह रेत पर नहीं बल्कि मजबूत चट्टानों पर बनी हुई है, और इसका बेस आसपास के रास्तों से ऊंचा है, इसलिए पानी रास्ते तक तो आता है लेकिन दरगाह के अंदर नहीं जाता। लेकिन कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि हाजी अली दरगाह के बारे में सिर्फ इतिहास ही नहीं बल्कि बहुत सारे किस्से, करामात और वाक़यात भी मशहूर है। कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ मांगी हुई दुआ कबूल होती है, कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ आकर लोगों की ज़िंदगी बदल गई, कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ अजीब अजीब वाक़यात होते हैं जिन्हें समझना आसान नहीं है। जब पीर हाजी अली शाह बुखारी ने मुंबई के इस छोटे से टापू पर रहने का फ़ैसला किया, उस वक्त यहाँ आज जैसा बड़ा शहर नहीं था। चारों तरफ छोटे छोटे टापू थे, मछुआरों की बस्तियाँ थी और समुंदर ही समुंदर था। उन्होंने यहाँ रहकर लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, लोगों की मदद की, गरीबों की मदद की, और धीरे धीरे लोग दूर दूर से उनसे मिलने आने लगे। लोग उन्हें एक बुजुर्ग, एक वली, एक दरवेश के रूप में देखने लगे, और उनकी ज़िंदगी बहुत सादा थी। ना महल, ना दौलत, ना कोई बड़ी हवेली, बस सादगी और इबादत, और यही चीज़ लोगों के दिलों में उनके लिए मोहब्बत पैदा करती चली गई। कहा जाता है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी का आखिरी हिस्सा इसी जगह गुजारा, लोगों को दीन की बातें बताते रहे, और जब उनकी मौत का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने चाहने वालों से एक अजीब सी वसीयत की। जैसा उन्होंने कहा था कि मुझे कब्रिस्तान में दफन मत करना, बल्कि मेरे कफन को समुंदर में छोड़ देना, और जहां मेरा कफन या ताबूत किनारे लग जाए वहीं मेरी कब्र बनाना।
ان کے چاہنے والوں نے ان کی بات مانی اور ان کے انتقال کے بعد ان کا تابوت سمندر میں چھوڑ دیا۔ روایت کے مطابق وہ تابوت سمندر میں تیرتا ہوا اسی جگہ آ کر رک گیا جہاں آج حاجی علی درگاہ موجود ہے، اور بعد میں وہیں ان کی مزار بنائی گئی، اور اسی وجہ سے یہ درگاہ زمین پر نہیں بلکہ سمندر کے بیچ چٹانوں پر بنی ہوئی ہے۔ یہ درگاہ لگ بھگ 15ویں صدی میں بنائی گئی تھی اور یہ انڈو اسلامک آرکیٹیکچر کا ایک خوبصورت نمونہ مانی جاتی ہے۔ سفید رنگ کی عمارت، گنبد، مینار، سنگ مرمر کا آنگن، اندر مزار اور اس کے آس پاس نماز پڑھنے کی جگہ۔ یہ صرف ایک مزار نہیں بلکہ ایک مسجد اور درگاہ دونوں کا کمپلیکس ہے، اور یہاں ہر روز ہزاروں لوگ آتے ہیں، خاص کر جمعرات اور جمعے کے دن یہاں بہت زیادہ بھیڑ ہوتی ہے، اور یہاں قوالی بھی ہوتی ہے جو صوفی پرمپرا کا حصہ ہے۔ اس درگاہ کی سب سے عجیب چیز اس کا راستہ ہے۔ یہ درگاہ زمین سے لگ بھگ 500 میٹر دور سمندر میں ہے، اور وہاں جانے کے لیے ایک پتلا سا راستہ ہے جسے کوزوے کہتے ہیں۔ یہ راستہ ہمیشہ دکھائی نہیں دیتا۔ جب سمندر میں ہائی ٹائیڈ آتا ہے تو پورا راستہ پانی میں ڈوب جاتا ہے، اور جب لو ٹائیڈ آتا ہے تو وہی راستہ پھر سے دکھائی دینے لگتا ہے۔ یعنی دن میں کچھ گھنٹوں کے لیے ہی لوگ درگاہ تک جا سکتے ہیں، باقی وقت درگاہ چاروں طرف سے سمندر میں گھری رہتی ہے، اور دور سے دیکھنے پر ایسا لگتا ہے جیسے درگاہ پانی کے اوپر تیر رہی ہو۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اتنے سالوں میں کتنے طوفان آئے، کتنی تیز لہریں آئی، لیکن درگاہ آج بھی اپنی جگہ کھڑی ہے۔ کچھ اتہاس کی کتابوں میں یہ بھی بات ملتی ہے کہ اس عمارت نے کئی بڑے طوفان اور سمندری لہروں کو سہا ہے، کیونکہ یہ چٹانوں پر بنی ہوئی ہے اور اس کی دیواریں بہت موٹی اور مضبوط پتھر کی بنی ہیں، اس لیے لہریں اسے آسانی سے نقصان نہیں پہنچا پاتی۔ یہی وجہ ہے کہ راستہ کئی بار ٹوٹتا ہے، پانی میں ڈوب جاتا ہے، لیکن درگاہ کی مین عمارت کو زیادہ نقصان نہیں ہوتا۔ لیکن حاجی علی درگاہ صرف اپنی لوکیشن یا آرکیٹیکچر کی وجہ سے مشہور نہیں ہے، بلکہ یہاں سے جڑے بہت سارے قصے اور واقعات بھی مشہور ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہاں مانگی ہوئی دعائیں قبول ہوتی ہے، بہت لوگ کہتے ہیں کہ یہاں آ کر ان کی زندگی بدل گئی، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں آ کر انہیں سکون ملا، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں عجیب عجیب واقعات ہوتے رہتے ہیں جنہیں سمجھنا آسان نہیں ہے۔ ممبئی کے پرانے لوگوں کے بیچ ایک قصہ بہت مشہور ہے کہ پہلے جب لوگ ناؤ سے درگاہ کے پاس آتے تھے تو کئی بار سمندر بہت تیز ہو جاتا تھا، لیکن لوگ کہتے تھے کہ درگاہ کے پاس آتے ہی لہریں تھوڑی دھیمی ہو جاتی تھی۔ کچھ لوگ اسے کرامات کہتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ صرف لوگوں کا یقین ہے، لیکن یہ باتیں پیڑھی در پیڑھی سنائی جاتی رہی ہے۔ ایک اور بات جو بہت لوگ بتاتے ہیں کہ جب بہت تیز بارش ہوتی ہے اور پورا ممبئی پانی میں ڈوب جاتا ہے، کہیں جگہ پانی بھر جاتا ہے، لیکن درگاہ کے اندر پانی جمع نہیں ہوتا، کیونکہ درگاہ کا فرش آس پاس کے راستوں سے اونچا ہے اور پانی نیچے راستے میں ہی رہ جاتا ہے۔ یہاں ایک اور دلچسپ بات ہے کہ اس درگاہ پر صرف مسلمان ہی نہیں آتے، بلکہ ہندو، سکھ، عیسائی، ہر دھرم کے لوگ یہاں آتے ہیں۔ کوئی منت مانگنے آتا ہے، کوئی دعا کرنے آتا ہے، کوئی صرف دیکھنے آتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ حاجی علی درگاہ کو ممبئی کی پہچان بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر ہر دھرم، ہر ذات، ہر امیر غریب اس جگہ آتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ بابا حاجی علی شاہ بخاری رحمۃ اللہ نے اپنی زندگی میں کبھی شادی نہیں کی، ان کا کوئی خاندان نہیں تھا، انہوں نے پوری زندگی لوگوں کی خدمت اور دین کی باتیں بتانے میں گزار دی، اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج بھی ان کی درگاہ پر اتنے لوگ آتے ہیں اور انہیں ایک بڑے بزرگ کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔ باقی آپ کی اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے سبھی دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں